माउंट सिनाई या कोह तूर मिस्र के अहम तरीन मकामात में से एक है जो यहूदी, मसीही और मुसलमान तीनों के लिए मुक़द्दस है। मकामी तौर पर जबल मूसा कहलाने वाले इस मकाम के बारे में कहा जाता है कि यहीं हज़रत मूसा को खुदा की जानिब से 10 अहकामात मिले थे। बहुत से लोगों का ये भी अक़ीदा है कि ये वही मकाम है जहाँ इंजील और कुरान मजीद के मुताबिक खुदा ने झाड़ी में आग के ज़रिए हज़रत मूसा से कलाम किया था, और इसी मकाम पर वाक़े सेंट कैथरीन खानक़ाह के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाज़ मसीही रिवायात के मुताबिक पैगम्बर इस्लाम का ख़त भेजा गया था। लेकिन हाल ही में ये मकाम एक तनाज़े का मरकज़ बन गया है क्योंकि इस इलाक़े को एक नए सयाहती मेगा प्रोजेक्ट में तब्दील किया जा रहा है। इस मंसूबे को पूरा करने के लिए बाज़ मकामात से कब्रों से लाशों को मुंतकिल किया गया है। ये मंसूबा क्या है और इसके बारे में किस तरह के ख़दशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, सुनिए आज के BBC रीड्स में। तहरीर है मेरी साथी योलांदा नेल की और मैं हूँ खदीजा आरिफ। आप सुन रहे हैं BBC रीड्स। बरसों से ज़ायरीन किसी मकामी बद्दू गाइड के साथ कोह तूर या जबल मूसा जाते हैं ताकि वो साफ़ सुथरी संगलाक वादियों पर तुलुए आफ़ताब के दिलकश मनाजिर का नज़ारा कर सकें, या फिर वो बद्दुओं की रहनुमाई में इस इलाके की सैर कर सकें। यहाँ दुनिया के सबसे कदीम 6ठी सदी की सेंट कैथरीन की खानक़ाह भी मौजूद है जो यूनानी ऑर्थोडॉक्स चर्च के ज़ेर इंतज़ाम है, और बज़ाहिर इसके राहिब अब भी वहाँ मौजूद रहेंगे क्योंकि मिस्री हुक्काम ने यूनान के दबाव पर इसको बंद करने की तरदीद की है। बहरहाल ये सहराई मकाम अब यूनेस्को के आलमी वर्से में शामिल है जिसमें खानक़ाह, एक कस्बा और पहाड़ शामिल हैं, लेकिन अब इनमें होने वाली तब्दीलियों पर गहरी तशवीश जाहिर की जा रही है। वहाँ पर लग्जरी होटल्स, विलास और शॉपिंग बाज़ार तामीर हो रहे हैं। ये इलाका एक रिवायती बद्दू कबीले जबलिया का भी मस्कन है। इस कबीले को सेंट कैथरीन के मुहाफिज के तौर पर जाना जाता है। उनके घरों और टूरिस्ट इको कैंप्स को बहुत कम मुआवजा देकर मस्मार कर दिया गया, यहाँ तक कि उन्हें मजबूर किया गया कि वो मकामी कब्रिस्तान में से कब्रों से लाशों को निकाल कर मुंतकिल करें ताकि नई कार पार्किंग बनाई जा सके। इस मंसूबे को अगरचे ज़रूरी पायदार तरक्की के तौर पर पेश किया गया है जो कि सयाहत को फ़रोग़ देगा, मगर बरतानवी ट्रैवल जर्नलिस्ट बेन हॉफलर जो मकामी कबाइल के साथ मिलकर काम करते हैं, उनका कहना है कि ये मंसूबा बद्दुओं की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नाफिज किया जा रहा है। वो कहते हैं कि ये वो तरक्की नहीं है जिसे जबलिया कबीले वाले अपना समझ सके या जिसके लिए उन्होंने दरख्वास्त दी है, बल्कि ये ऊपर से थोपी गई तरक्की है जो मकामी बरादरी के मफाद से ज़्यादा बाहर से आने वालों के मफाद को तरजीह देती है। उनका मज़ीद कहना था एक नया शहरी निज़ाम एक ऐसे बद्दू कबीले के गिर तामीर हो रहा है जिसकी जड़ें खाना बदोश तर्ज ज़िंदगी में पेवस्त हैं। ये वो दुनिया है जिससे उन्होंने हमेशा ख़ुद को दूर रखा, जिसकी तामीर के लिए उन्होंने कभी रजामंदी ज़ाहिर नहीं की और जो हमेशा के लिए उनके वतन में ही उनका मकाम बदल देगी। मकामी लोग जिनकी तादाद तकरीबन 4000 है, इन तब्दीलियों के बारे में बराह रास्त बात करने से गुरेज करते हैं। अब तक यूनान ही वो गैर मुल्की ताकत है जिसने इन मंसूबों के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा आवाज़ उठाई है क्योंकि उसका खानक़ाह से गहरा ताल्लुक़ है। एथेंस और काहिरा के दरमियान कशीदगी उस वक्त बढ़ी जब एक मिस्री अदालत ने मई में ये फ़ैसला सुनाया कि सेंट कैथरीन दुनिया की एक ऐसी कदीम तरीन मसीही खानक़ाह है जहाँ मुसलसल ज़ियारत का सिलसिला जारी है और जो सरकारी ज़मीन पर वाक़ है। एक दहाइयों पर मुहित तनाज़े के बाद जजों ने कहा कि खानक़ाह को सिर्फ उस ज़मीन के इस्तेमाल का हक़ हासिल है जिस पर वो कायम है और इसके इर्द गिर्द के मजहबी और आसार कदीमा के मकामात पर भी सिर्फ इस्तेमाल का इख्तियार है। यूनानी चर्च के सरबरा आर्च बिशप इरोनिमोस दोयम ने इस फैसले की शदीद मजम्मत की और कहा था कि ऑर्थोडॉक्स मसीही और यूनानी सकाफत का रूहानी मरकज़ अब एक ख़तरे से दो चार है। वहीं एक नायाब इंटरव्यू में सेंट कैथरीन के तवील अरसे से रहने वाले आर्च बिशप डेमियनोस ने एक यूनानी अखबार को बताया कि ये फ़ैसला हमारे लिए एक शदीद धचका है और बाइसे शर्मिंदगी है। इस मामले को जिस अंदाज में उन्होंने डील किया इससे राहिबों के दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए और उन्होंने हाल ही में इस्तीफ़ा दे दिया। यरूशलेम में यूनानी ऑर्थोडॉक्स चर्च ने निशानदेही की कि इस मुक़द्दस मकाम जिस पर उनका मजहबी इख्तियार है उसको ख़ुद पैगम्बर इस्लाम की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ का ख़त दिया गया था।
انہوں نے کہا کہ بائزنٹائن دور کی یہ خانقاہ، جس میں فاطمی دور کی ایک چھوٹی سی مسجد بھی موجود ہے، عیسائیوں اور مسلمانوں کے درمیان امن کی علامت ہے اور ایک ایسی دنیا کے لیے امید کی پناہ گاہ ہے جو تنازعات میں الجھی ہوئی ہے۔ اگرچہ عدالت کا متنازع فیصلہ اب بھی برقرار ہے، لیکن سفارتی سرگرمیوں کے نتیجے میں آخرکار یونان اور مصر کے درمیان ایک مشترکہ اعلامیہ سامنے آیا ہے، جس میں سینٹ کیتھرین کی یونانی آرتھوڈاکس شناخت اور ثقافتی ورثے کے تحفظ کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ تو اب بات کی ترقیاتی پروجیکٹ ہے کیا؟ مصر نے سن 2021 میں سرکاری سرپرستی میں سیاحوں کے لیے گریٹ ٹرانسفگریشن نامی پروجیکٹ کا آغاز کیا۔ اس منصوبے میں ہوٹلز، ایکو لاجز اور ایک بڑے وزٹر سینٹر کے قیام کے علاوہ قریب میں ہی واقع چھوٹے ہوائی اڈے کی توسیع اور جبل موسیٰ تک جانے والی کیبل کار شامل ہے۔ حکومت اس منصوبے کو دنیا کو تمام مذاہب کے لیے مصر کے تحفے کے طور پر پیش کر رہی ہے۔ اگرچہ فنڈنگ کے مسائل کی وجہ سے کام وقتی طور پر رکا ہوا لگتا ہے، مگر وادی الراحہ جو سینٹ کیتھرین کی خانقاہ کے سامنے واقع ہے، اسے پہلے ہی تبدیل کر دیا گیا ہے اور نئی سڑکوں کو تعمیر کیا جا رہا ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں کہا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ کے پیروکار بنی اسرائیل ان کے پہاڑ پر جانے کے بعد ان کا انتظار کرتے رہے تھے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ اس علاقے کی خاص قدرتی خوبصورتی تباہ کی جا رہی ہے۔ سن 2023 میں یونیسکو نے تشویش ظاہر کرتے ہوئے مصر سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ اس ترقیاتی کام کو روکے، اس کے اثرات کا جائزہ لے اور ایک تحفظاتی منصوبہ تیار کرے، لیکن یہ سب ابھی تک نہیں ہوا۔ جولائی میں ورلڈ ہیریٹیج واچ نے یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کمیٹی کو ایک اوپن لیٹر لکھ کر کہا تھا کہ اس مقام کو خطرے سے دوچار عالمی ورثے کے مقامات کی فہرست میں شامل کیا جائے۔ یہ میگا پروجیکٹ مصر میں پہلا منصوبہ نہیں جسے ملک کی منفرد تاریخی حساسیت کو نظر انداز کرنے پر تنقید کا سامنا ہے، لیکن حکومت ان شاندار منصوبوں کو معیشت کی بحالی کے لیے اہم سمجھتی ہے۔ یہ علاقہ 1967 کی جنگ کے دوران اسرائیل کے قبضے میں چلا گیا تھا اور 1979 میں مصر اور اسرائیل کے درمیان امن معاہدے کے بعد مصر کو واپس دے دیا گیا تھا۔ اس کے بعد سے بدوؤں نے شکایت کی کہ ان کے ساتھ دوسرے درجے کے شہریوں جیسا سلوک کیا جاتا ہے۔ مصر کے صحافی مہند صابری کہتے ہیں کہ بدو ہی اس علاقے کے لوگ تھے، وہی گائیڈ ہوتے تھے، وہی مزدور ہوتے تھے اور وہی لوگ تھے جن سے کرائے پر سامان لیا جاتا تھا۔ پھر صنعتی سیاحت آئی اور بدوؤں کو پیچھے دھکیل دیا گیا۔ انہیں صرف کاروبار سے نہیں نکالا گیا بلکہ انہیں جسمانی طور پر سمندر سے دور پیچھے دھکیل دیا گیا۔ سینٹ کیتھرین کی خانقاہ نے گزشتہ 1500 سال میں کئی بڑے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں، مگر جب یہاں سب سے پرانے راہب آئے تھے تو یہ ایک دور دراز کا علاقہ تھا۔ یہ صورتحال اس وقت بدلنا شروع ہوئی جب ریڈ سی کے ساحلی تفریحی مقامات کی توسیع کے بعد ہزاروں زائرین یہاں دن بھر کے دوروں پر آنے لگے۔ گزشتہ برسوں میں اکثر دیکھا گیا ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ اس مقام کے قریب سے گزرتے ہیں یا اس میوزیم کا دورہ کرتے ہیں جہاں دنیا کی سب سے قدیم اور تقریباً مکمل ہاتھ سے لکھی گئی انجیل کوڈیکس سینائٹکس کے صفحات نمائش کے لیے رکھے گئے ہیں۔ اگرچہ خانقاہ اور اس مقام کی گہری مذہبی اہمیت اب بھی برقرار رہے گی، لیکن اس کے ارد گرد کا ماحول اور صدیوں پرانی طرز زندگی ہمیشہ کے لیے بدلتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ BBC ریڈز BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔